118 सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है, सैयदना उमर बिन खताब रजी ताला अन्हा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मंबर पर खड़े थे। उन्होंने कहा, अल्लाह जल शाना ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बनाकर भेजा, हक के साथ उन पर किताब उतारी, उसमें रजम की आयत थी, शेख वल शेखतल अजाज नया फारा जमूहा, ये फारजमुहा। ठीक है, तो ये क्या है कि अगर औरत या मर्द जना करें तो उन्हें रजम करो, लेकिन इसकी तलावत मौकूफ हो गई और हुक्म बाकी है। हो गया, बेशक रजम हक है अल्लाह ताला की किताब में उस शख्स पर जो मोहसन होकर जना करे, मर्द हो या औरत, जब गवाह कायम हो जना पर या हमल नमूदार हो, खुद इकरार करे। क्या है कि जी तलावत आज कुरान में आयत नहीं है, ठीक है, मगर आयत थी और उसके ऊपर अमल भी हो रहा है, यानी शेख व शेखा अजाजा नया फरजमुहा, अगर इजा अजनिया, ये असल में उर्दू में जोड़ दिया है, ये अरबी खात्मे होता है। ठीक है, इजा जना या फरजमुहा, अगर जना करें तो फिर उसको क्या करें, उसको रजम कर दें। तो ये अब उमर की दो हदीसें हैं, सही मुस्लिम में है एक सही बुखारी में, दोनों ये बता रही हैं कि रजम की आयत थी, जो कि आज कुरान में नहीं। अब मुसलमान कहते हैं जी कुरान महफूज है, अगर कुरान महफूज है तो मुझे बताएं कि वो कुरान था सही जिसमें रजम की आयत थी, या ये कुरान जो है उसमें ये सही है जिसमें रजम की आयत नहीं है। ठीक है, तो उमर अब खुद एतराफ कर रहा है कि रजम की आयत थी मगर आज नहीं है। इससे ये साबित होता है कि कुरान जैसा रसूलुल्लाह पे उतरा था वैसा आज आपके पास नहीं है। इवन कि उमर के दौर में भी वैसा नहीं था। उमर के दौर में पहली तदवीन कुरान वालेकुम रहमतुल्लाह। जी प्यारे भाई, आपने इब्ने माजा में से ये हदीस भेजी है 1944 मकतबा शामिला नंबर, और इसमें राविया है सैयद आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा, फरमाती हैं, लक़द नज़लत आयतुर रजमी वरज़ाअतुल कबीर अशरन वलक़द काना फी सहीफ़तिन तहत सरीरी फलम्मा मात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वतशागलना बिमौतिही दाखल दाजिनुन फ़अकलहा। अलबानी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं रिवायत हसन है, और जुबैर अली ज़ई रहिमहुल्लाह फरमाते हैं रिवायत हसन है, और यही रिवायत मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल के अंदर भी मौजूद है और मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर भी मौजूद है वगैर ज़ालिक। आयशा फरमाती हैं रजम की आयत क्या मतलब कि जानी शुदा, जानी मर्द और जानी औरत, जानी मर्द और जानिया औरत जब शादी शुदा हों तो उनको रजम करना है, संसार करना है। रजम की आयत और बड़ी उम्र के लड़के को 10 बार दूध पिलाने के मसले पर मुश्तमिल आयत नाजिल हुई थी। ये दोनों आयतें एक कागज पर लिखी हुई मेरे बिस्तर पर पड़ी थीं। जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई, हम आपके गुस्ल कफन वगैरह में मशगूल हो गए। एक बकरी आई और लिखी हुई इन आयतों को खा गई। अब अहले तशय्यो ने कहा कि जी देखा, तुम्हारी हदीस की किताब में लिखा है कि कुरान मजीद की आयात को बकरियां खा गई, तो इससे ये मालूम हुआ कि कुरान मजीद में तारीफ की जा सकती है और की गई है। सबसे पहले तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला का गजब, अल्लाह का अजाब, अल्लाह की फटकार, ऐसा कहने वाले अहले तशय्यो पर। और दूसरी बात मोहतरम भाई, हदीस जब हमारे सामने कोई आए, अच्छी तरह गौर करके आंखें दोनों खोल कर उसको पढ़ें और दिमाग को हाजिर रख कर। ये मनसूख आयात थी,
یہ آیات منسوخ آیات تھیں، اس لیے یہ دونوں آیات منسوخ آیات تھیں، اور منسوخ آیات کی حفاظت کرنا رب رحمان کے ذمہ نہیں ہے۔ رجم کی آیت منسوخ ہو چکی ہے۔ مسئلہ اسی طرح ہے کہ جو بھی شادی شدہ زانی مرد اور زانیہ عورت زنا کرے گی اس کو رجم سنسار کیا جائے گا، اور یہ چیز سورۃ النور کی آیات بینات کی تفسیر میں احادیث صحیحہ سے ثابت شدہ موجود ہیں۔ اور بڑی عمر کے لڑکے کو 10 مرتبہ دودھ پلانا تو یہ بھی منسوخ ہے۔ اب بچہ 2 سال کی عمر میں ہو اور 5 مرتبہ دودھ پیے تب حرمت ثابت ہوگی، صحیح بخاری۔ تو بڑی عمر کے لڑکے کو 10 بار دودھ پلانا، ایک بڑی عمر کا لڑکا اور ایک 10 بار، یہ دونوں چیزیں حکماً بھی اور تلاوتاً بھی منسوخ ہو چکی ہیں۔ اب یہ منسوخ آیات بکری نے کھا لی، اہل تشیع نے بغلے بجائیں کہ لو جی تعریف قرآن حدیث سے ثابت ہو گئی کہ اس میں تبدیلی کی جا سکتی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، ہم نے ہی اس قرآن کو اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ جس کلام اللہ کی حفاظت کرنے والا رب رحمان ہو، بکری کی مجال کہ وہ بکری اس قرآن کو کھا سکے۔ تو یہ دونوں آیات منسوخ تھیں، اور منسوخ آیات کو بکری نے کھا کر کون سا کمال کیا۔ جہاں تک معاملہ ہے قرآن مجید کا تو اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ وحدہ لا شریک کے پاس ہے، اور قرآن مجید صرف کاغذوں پہ لکھا ہوا نہیں تھا۔ قرآن پاک ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی اور صحابہ اور صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کے سینوں میں بھی موجود تھا۔ قرآن پاک صرف کاغذوں پہ لکھا ہوتا تو کہہ سکتے تھے کہ بکری کھا گئی اور معاملہ ختم ہو گیا۔ قرآن مجید اس کی حفاظت کی ذمہ داری اس پر ہے جو 7 آسمانوں سے اوپر عرش پر مستوی رب ہے، جس نے پوری کائنات کو سنبھال رکھا ہے۔ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور اللہ اپنے کلام کی حفاظت کرنے والا ہے۔ یاد رکھیے جو بھی تحریف قرآن کا قائل ہے وہ بغیر شک کے کافر ہے۔ جو 30 پاروں میں کی شکل میں امت کے پاس موجود ہے، ایک پیج کھانا تو بہت بڑی بات ہے، قرآن پاک کی ایک واو اس کا کھانا بھی بکری کے لیے مشکل ہے، اس لیے کہ جس کی حفاظت اللہ عرش والا کرے، بکریاں اللہ کی حفاظت میں ڈاکہ نہیں مار سکتی ہیں۔ واللہ اعلم بالصواب۔